7. یوएस में तीन हेड्स है, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर एंड जुडिशरी. इसमें अगर हम देखें तो एग्जीक्यूटिव में है प्रेसिडेंट, ठीक है, और प्रेसिडेंट की टर्म है 4 साल, 4 ईयर. और लेजिस्लेचर में 2 हाउस हैं, एक है अपर हाउस, उसकी टर्म है 6 साल सेंटर की, एक है लोअर हाउस, उसकी टर्म है 2 साल, और एक है जुडिशरी. अच्छा, अभी ये अपर हाउस में सेंटर्स हैं तो 50 स्टेट्स हैं, और हर स्टेट में 2 सेंटर्स हैं, तो ये टोटल 100 सेंटर्स हैं. और लोअर हाउस ऑन द बेसिस ऑफ पॉपुलेशन है, तो टोटल जो है वो 435 लोअर हाउस के मेंबर्स हैं. प्रेसिडेंट आपको पता है कि 1 होता है, और जुडिशरी के जजेस 9 है, और जो 5 फैसला करते हैं वो फैसला फाइनल कर देते हैं. कुछ बातें मेन हैं वो आप समझ लें कि हमारा जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है वो हमारा प्यारा हैंडसम वजीर आज़म इमरान खान. उनका अप्रोच की टर्म 6 साल होती है, 6 इयर्स. उनका जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है वो उनका प्रेसिडेंट है. अब 2-3 इम्पोर्टेंट बातें देखें कि यह हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है, हमारा चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर प्राइम मिनिस्टर, वो इलेक्ट होता है नेशनल असेंबली से. नेशनल असेंबली में जो लोग हैं वो उसको इलेक्ट करते हैं, जबकि जो उनका प्रेसिडेंट है उसके डायरेक्ट इलेक्शन, क्योंकि हमारा पीएम नेशनल असेंबली से इलेक्ट होता है, इसलिए वो नेशनल असेंबली को जवाब दे. इनका पीएम डायरेक्ट होता है, इसलिए वो लेजिस्लेचर को जवाब दे. पहली बात. दूसरी बात, हमारा पीएम क्योंकि नेशनल असेंबली से आता है, इसलिए उसका जो लेजिस्लेचर के सेशंस होते हैं, लेजिस्लेचर के नेशनल असेंबली के जो सेशंस होते हैं हमारे, उनमें बैठना ज़रूरी है. जबकि जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है उसका लेजिस्लेचर के सेशन में कोई भी काम नहीं होता, बिकॉज यूएस लेजिस्लेचर इज टोटली डिफरेंट फ्रॉम यूएस एग्जीक्यूटिव. हमारा प्राइम मिनिस्टर जो कैबिनेट बनाता है वो उसकी कैबिनेट आती है नेशनल असेंबली से, इसलिए उसकी कैबिनेट जो है वो नेशनल असेंबली को जवाब देती है. जबकि जो यूएस के प्रेसिडेंट की कैबिनेट है वो कहते हैं किचन कैबिनेट, वो किसी भी बंदे को अपनी कैबिनेट में लेके आ सकता है, और पर्टिकुलरली उसकी जो कैबिनेट होती है वो लोअर हाउस से कभी भी नहीं होती, इसलिए ना ही वो अपर हाउस से होती है. इसलिए यूएस की जो कैबिनेट है प्रेसिडेंट की किचन कैबिनेट, वो भी लेजिस्लेचर को जवाब देनी है. तो फर्स्ट पॉइंट इज क्लियर कि यूएस एग्जीक्यूटिव इज टोटली डिफरेंट फ्रॉम यूएस लेजिस्लेचर. क्लियर. हम पढ़ रहे हैं चेक्स एंड बैलेंस. बच्चे बताओ ना, समझ आ गई इस बात की? हाँ, सेपरेशन ऑफ पावर्स है, बिल्कुल एग्जैक्टली. अब जो ये चेक्स एंड बैलेंस हैं, इसके 2 फंडामेंटल प्रिंसिपल. नंबर 1 ये है कि जो है जितने भी ये तीनों इंस्टीट्यूशंस हैं इनके दरमियान वर्केबल बैलेंस हो, ठीक है. और दूसरी बात ये है कि इनमें से कोई एक इंस्टीट्यूशन भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ना हो जाए.
مطلب کوئی بھی انسٹیٹیوشن ٹو مچ اسٹرانگ نہ ہو. جیسے ہمارے ہیں کہ جوڈیشری جو ہے وہ ڈیم بنا رہی ہے اور ایگزیکٹو جو ہے وہ لیجسلیچر کر رہا ہے, لیجسلیچر ایگزیکٹو کر رہا ہے. چیکس اینڈ بیلنس کا مزہ یہ ہے کہ ورکیبل بیلنس ہو تینوں کے درمیان اور کوئی ایک بھی جو ہے وہ زیادہ اسٹرانگ نہ ہو. تو ہم اس کو سسٹمیٹکلی دیکھتے ہیں کہ دیکھیں یہ ایگزیکٹو, یہ لیجسلیچر. اب ان کا ہم چیک اینڈ بیلنس کرتے ہیں. لیجسلیچر جو بھی بل پاس کرتی ہے 2/3 میجورٹی کے ساتھ, لیکن یہ 2/3 میجورٹی لینا بھی آسان نہیں ہوتا, یہ بہت مشکل کام ہے. لیجسلیچر جو بھی بل پاس کرتی ہے 2/3 میجورٹی کے پاس, وہ بل لازمی طور پہ ایگزیکٹو کے پاس جاتا ہے اور ایگزیکٹو یا اس بل کو پاس کر دیتی ہے یا اس بل کو ویٹو کر دیتی ہے. اب اس بات کو سمجھیں, اگر لیجسلیچر کے اوپر یہ ایگزیکٹو کا چیک نہ ہو تو لیجسلیچر تو پھر اپنی مرضیاں کرنے لگ جائے گی نا. لیجسلیچر تو پھر اپنی مرضی جو مرضی بل پاس کر لے. تو اصل میں یہ جو پاس کرنا ہے یا یہ جو ویٹو کرنا ہے, یہ لیجسلیچر کے اوپر پریزیڈنٹ کا چیک ہے. سمجھ آئی بات؟ اب دوسرا دیکھیں کہ اگر پریزیڈنٹ ہر چیز کو ویٹو کرنے لگ جائے, ہر بل کو ویٹو کرنے لگ جائے, تو پریزیڈنٹ کیا ہو جائے گا, پھر اسٹرانگ ہو جائے. یہ ایگزیکٹو, یہ لیجس بھیجا اور پریزیڈنٹ نے اس کو کر دیا ویٹو, وہ بل دوبارہ لیجسلیچر کے پاس آئی. پہلے بل بھیجا ہوگا 2/3 میجورٹی کے ساتھ, اور جب وہ ویٹو کرے گا تو یہ بل آ جائے گا لیجسلیچر کے پاس. اگر لیجسلیچر 2/3 میجورٹی ہے نا, مطلب 100 بندے ہیں تو 66 نے پاس کیا ہوگا. اگر لیجسلیچر یہی بل دوبارہ جو ہے وہ 3/4 میجورٹی کے ساتھ پاس کرے, مطلب 100 بندے ہوں تو اس میں سے جو 75 لوگ ہیں وہ پہلے 66 تھی اور 75, اگر 75 دوبارہ میرے تو کوئی میسج ہو رہا ہے, میسج رضوان کا ارے بابا چې څنګه روزه مو تم چې ساته لیکل کړایو اور باز ډیر خوښ شولې وړه زه ساده خو